अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एज स्पीक्स और मैं हूं अब्दुल जब्बार। नाजरीन, आज है 5 अगस्त और आज से ठीक 2 साल पहले 5 अगस्त को ही इमरान खान को जमान पार्क से गिरफ्तार कर लिया गया था। नाजरीन, इमरान खान के गिरफ्तारी से पहले तकरीबन 1 साल पहले आप कह लें, और अब तक पाकिस्तान स्टेबल नहीं है। पाकिस्तान किसी हाल में भी स्टेबल नहीं है। हर तरह, चाहे आप अदलिया की तरफ देख ले, चाहे आप जो है ना हमारे पुलिस की तरफ देख ले, जो पंजाब में पुलिस ने पत्नी क्या बन गई है ना। उसके अलावा जो जमान पार्क के ऊपर जो अटैक हुआ करते थे इमरान खान की गिरफ्तारी करने से पहले, फिर उसके बाद इमरान खान जेल में हो के उसने इलेक्शन लड़ा, उसने आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा उनके नुमाइंदों ने, तो उन्होंने इलेक्शन में तबाही मचा दी और 180 सीटें जीत ली। उसके बाद ज़बरदस्ती जो है ना एक दिन नताइज डिले करके जो है ना नताइज तब्दील करके फॉर्म 47 से फिर उनसे सीटें छीनी गई। अब जो है ना वो सीटें काफ़ी नहीं रही उनके लिए, अभी भी लगे हुए हैं, जो है ना सीटें छीनने की कोशिश हो रही है। उसके अलावा नाज़रीन, इमरान खान ने जिस बदरी से जेल काटी है, इस बदरी से ना पिछले किसी ने जेल काटा है और ना ही आगे कोई जो ना रहनुमा ऐसा है जो इस बदरी से जेल काट सके। नाज़रीन, बात ये नहीं है कि कौन बदरी से जेल काटता है कौन नहीं, बात यह है कौन किस वजह से जेल में है। नाज़रीन, आप इमरान खान के केसेस देख के पिछले 2-3 व्लॉग में मैं बता चुका हूँ कि जो इमरान खान के केसेस है वो अब 200 क्रॉस कर गए हैं, यानी कि 3 सालों में 200 केसेस वो क्रॉस कर गए और उससे पहले कोई केस नहीं था। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये सियासी नौयत के केसेस है और इमरान खान जो है ना किसी बेगुनाह जो है ना वो जेल में है, और वो बेगुनाह होकर और इस तरह बहादुरी से जेल काट रहा है। तो ये बात काउंट की जाती है, सिर्फ बहादुरी जो है ना काउंट नहीं की जाती है कि किसी ने गुनाह किया हो और वो जेल काट रहा हो फिर आपके उसका कहो कि ये बहादुर इंसान है, इस तरह बात नहीं है। इमरान नाज़रीन, आप अगर मुवाजना करें नवाज शरीफ के साथ, जरदारी के साथ या फिर शहबाज शरीफ के साथ, उन्होंने 5-6 महीने के जेल में जो ना 6-7 मरतबा अस्पताल की विजिट की है। और नाज़रीन, इमरान खान जब से अडयाला जेल गए हैं उसके बाद निकला ही नहीं है, चाहे वो बीमारी की वजह से हो या फिर किसी भी। हाँ, उसको जो जुल्म और सितम उसके ऊपर हो रहे हैं वो उसका एक हिस्सा भी जो है ना बाकियों के साथ नहीं हुआ है। ये बात भी जो है ना ज़हन नशीन कर ले कि जो सख्तियाँ इमरान खान के साथ हो रही है उसका एक हिस्सा भी बाकियों के साथ, यानी कि नवाज शरीफ, जरदारी और शहबाज शरीफ के साथ नहीं हुआ है। फिर भी उन्होंने जेल काटे, उन्होंने फिर भी बीमारी का बहाना बनाकर जेल से निकले। उसके तो नाज़रीन, इमरान खान को खराज तहसीन तो हर कोई पेश करता है, हमारी तरफ से भी उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। तो नाज़रीन, आज जो है ना अपोजिशन की तरफ से, आप पीटीआई नहीं कह सकते क्योंकि हमने जो पीटीआई है उन्होंने इत्तेहाद किया हुआ है ना, उनके साथ बाकी अपोजिशन जितनी भी है वो इकट्ठे है सिवाय मौलाना के। तो उन्होंने तहरीक आज शुरू की है। नाज़रीन, ये तहरीक कामयाब थी या नाकाम थी ये तो बात कबल अज़ वक्त है। अलबत्ता जो तहरीक शुरू होने से पहले जो सजाएं दिलवाएगी एमएनएस को और पीटीआई कारकुनान को, वो अगर देखा जाए, उसके अलावा जो पुलिस की रेड थी रातों रात, जो कहीं रहनुमाओं पे, कहीं नामवर जो पीटीआई के कारकुन हैं उनके घरों पे जो रेड पड़ते आ रहे थे पिछले दिनों से, उनको देखकर ये तहरीक अच्छा खासा इसकी शुरुआत कह सकते हैं। अभी
تو اختتام کب ہوگا یہ تو ابھی نہیں بتا سکتے، لیکن شروعات اس کی کافی اچھا ہوا ہے، اس کا اچھا خاصا کراؤڈ بھی نکلا ہے، لیکن یہ تحریک کب تک چلتی ہے تو یہ سوالیہ نشان ہے۔ لیکن ناظرین، ہر کوئی کہتا ہے کہ ہمارے لیے کوئی اور نکلے، میں کہتا ہوں میرے لیے آپ نکلے، آپ کہتے ہیں میرے لیے کوئی اور نکلے، تو ایسے میں کوئی نہیں نکلتا، اور بات جو ہے نا بات میں جو ہے نا بات آخر اسی ڈیل پہ ہی آ جاتی ہے۔ تو ناظرین، جو سیاسی صحافی جو ہے نا، سیاسی یعنی کہ جو حکومت کے پرلے ہیں، وہ عمران خان کو آج کل کافی مشورے دے رہے ہیں، پتہ نہیں ان کو شاید فیڈ کیا جا رہا ہے۔ وہ مشورے یہ دے رہے ہیں کہ جو ہے نا عمران خان کو معافی مانگنی چاہیے، عمران خان کو کسی نہ کسی ڈیل کے ذریعے باہر آنا چاہیے، کیونکہ ڈیل ہی آخری حل ہے، ڈیل کے علاوہ وہ باہر نہیں آ سکتا۔ اور یہ بات کہیں حد تک صحیح ہے، کیونکہ ہمیں کہیں بار احتجاج کا موقع دیا گیا، لیکن ہم اس طرح سے نہیں نکلے جس طرح ہمیں نکلنا چاہیے۔ تو ناظرین، عمران خان کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے آپ لگا لیں کہ اسلام آباد کے دیواروں پر واک چیکنگ پہ عوامی فیلڈ مارشل عمران خان کے ساتھ تصویر کے ساتھ جو ہے نا وال چیکنگ ہو رہی ہے۔ تو جو ہے نا عوام کے دلوں میں آپ کو جو ہے نا محبت کرنا پیدا کرنا ہوگی، تبھی جا کے آپ عوام میں مقبول ہوں گے، نہ کہ زور زبردستی سے۔ اس کے علاوہ ناظرین، انجینئر محمد علی مرزا جو ہے نا اس کا پتنی ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ کیا لگا ہوا ہے کہ وہ عمران خان پہ تنقید کر رہا ہے۔ حالانکہ انجینئر علی مرزا جو ہے نا وہ ایک انجینئر ہے، وہ مولوی نہیں ہے، وہ اس نے خود کو مولوی بنایا ہوا ہے، اور آپ اس کے اوپر ابھی میں مزید تنقید نہیں کر سکتا۔ البتہ آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ کوئی بندہ جو ہے نا انجینئر بھی ہو، مولوی بھی ہو، سیاستدان بھی ہو، تو وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ وہ کہتے ہیں نیم حکیم خطرہ جان، نیم مولا خطرہ ایمان۔ تو یہ سین ہے مرزا کے ساتھ۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں فیلڈ مارشل بننا اگر کوئی ڈیزرو کرتا ہے تو وسیم منیر ہے، اگر وہ ڈیزرو کرتا ہے یا نہیں کرتا، اس کو فیلڈ مارشل مل چکا ہے۔ اب اس بات کی کیا تکمنتی آپ کر رہے ہیں اس وقت؟ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے تکبر ہے اس میں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو عمران ریاض ہے وہ میرا فیم لے کے مجھ پہ تنقید کر رہا ہے، یعنی کہ میرے شہرت مجھ پہ تنقید کر کے جو میرا شہرت ہے، میرے جو فالوورز ہے، وہ اس کو دیکھ سکیں۔ یہ کہاں سے دکمنتی اس بات کے وہ کر رہا ہے؟ تو بہرحال اس کے شاید کوئی چھبی لگ گئی ہے جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں۔ ایسے میں اس طرح کی باتیں ان کو زیب نہیں دیتا، ان کو جو وہ کام کر رہا ہے بس وہ صحیح کر رہا ہے، اس میں لگا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، پچھلی دنوں ETC اسلام آباد سے جو ہے نا پٹھے رہنماؤں کو 10 سال کی سزا ہوئی تھی، جس میں شامل ہے ہمارے ساتھ زرتاج گل، عمر ایوب، صاحبزادہ حمید رضا، شبلی فراز، اور اسی طرح 9 ارکان کو آج جو ہے نا باقاعدہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے جو ہے نا الیکشن کمیشن ان کو نائل کر دیا ہے۔ اب وہ سیٹیں خالی ہے، ان سیٹوں پہ اب زمینی الیکشن ہوگا۔ تو زمینی الیکشن سے آلریڈی عمران خان نے منع کیا ہے کہ ہم نے کوئی زمینی الیکشن نہیں لڑنا، کیونکہ یہ ہماری ہی سیٹیں ہیں، ہمارے زور زبردستی۔ عمر ایوب کے کہے کہ 9 مئی کو انہوں نے شیشے توڑے ہیں، تو اس شیشے توڑنے کی سزا 10 سال ہے، اور اس کی سزا نااہلی ہے۔ ملک میں کیا کیا نہیں ہو رہا ہے، اربوں کا نقصان ہو گیا چین اسکینڈل میں، اس سے پہلے سولر پینل کا جو اسکینڈل تھا، کتنے ابھی یہ 1 سال 2 سال ہو گئے نا، 1 سال 1.5 سال ہو گئے گورنمنٹ کے، تو کیا کیا نہیں ہو رہا ہے اس ملک میں، کتنے اسکینڈل نہیں ہوئے۔ تو وہ بالکل آل از ویل، بٹ اگر جو PTI نے نہ احتجاج کا احتجاج میں نکلا تو سزا۔ پچھلے دن میں نے بتایا کہ آج کی تاریخ کے FIR 4 تاریخ کو کٹے تھے،
ये हाल अहवाल है। तो नाज़रीन, इसके अलावा वफाकी कैबिनेट ने जो है ना लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद सईद को चेयरमैन वफदा तैनात कर दिया है। तो नाज़रीन, मुबारक हो, हमारी एक और चौकी पे कब्जा हो चुकी है। अलबत्ता नाज़रीन, ये गलतियाँ इमरान खान ने भी काफ़ी सारी की है। आप जो है ना PIA के जो चेयरमैन से लेकर उसके अलावा जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन है, बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन है, और उसके अलावा जो हमारे पास मतलब चेयरमैन वापडा जो है ना, वो भी इमरान खान ने भी वो बंदे जो है ना हायर किए थे रिटायर्ड आर्मी से, मतलब आर्मी से रिटायर जो है ना उनको ज्वाइन कराया गया है, लेकिन वो रिटायर थे अलबत्ता। लेकिन नाज़रीन, एक बात बताता चलूँ कि फौज जो है ना अपना इदारा चलाने के लिए सिविलियन हायर करता है, और सिविलियन इदारा को चलाने के लिए फौज हायर करता है। क्या तुक बनता है इसमें? फौजी फाउंडेशन का वो कौन है जो MD है? फौजी सीमेंट का MD कौन है? सिविलियन। लेकिन वापडा को किसके हवाले कर दिया? तो नाज़रीन, उसके अलावा जंग न्यूज़ के मुताबिक एक सर्विंग मेजर जनरल को एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला तैनात कर दिया गया है। पहले तो हमें डर था रिटायर्ड का, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना सर्विंग मेजर जनरल भी हमारे खिदमत में उतर गए हैं। तो नाज़रीन, आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह मिलेंगे अगले वीडियो में। फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़।